पसंद है अपने घर में बजा ले, मगर खुदा को पसंद नहीं। तो अपनी पसंद की पूजा पद्धति से, अपनी पसंद के तरीके इबादत से तू रहमान को राजी नहीं कर सकता। रहमान को राजी करना है तो रहमान की पसंद जानना होगा, खुदा की पसंद जानना होगा, अपने रचयिता की पसंद जानना होगा। मेहमान की पसंद मालूम हो गई तो जो पसंद था वही रखा, जितना पसंद था उतना ही रखा। 5 वक्त की पसंद तो वही रखा, 1 महीने का उपवास पसंद तो वही रखा, 2.5% के हिसाब से देना पसंद तो 1.5 नहीं किया ना 3.5 किया, क्योंकि हम बंदा हैं। उसी तरीके से उसे राजी करेंगे जो उसे पसंद। समस्या है, प्रॉब्लम है कि हम पसंद जाने कैसे। वो तो अदृश्य है, वो तो निराकार है, वो तो अनंत है, वो तो अनलिमिटेड है, जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे सुन नहीं सकते, जिसे छू नहीं सकते। हद तो ये है जिसे समझ नहीं सकते। तो दिल में तो आता है, समझ में नहीं आता। मैं जान गया बस तेरी पहचान यही है। समझ तक नहीं सकते जो बालाए फहम है, उसकी पसंद कैसे? अरे बाबा, हाशमी मियाँ को राजी करना है तो हाशमी मियाँ की पसंद जानना होगा, और पसंद जानने का 2 ही तरीका है। या तो हाशमी बाबा से डायरेक्ट पूछो साहब क्या पसंद है, जो पसंद है और जितना पसंद है बता दो, और आपने मेरी पसंद का बना दिया, मैं खुश हो गया। तो या तो मुझसे डायरेक्ट पूछो कि बाबा आपको क्या पसंद है, और अगर मैं कभी यूरोप, कभी अमेरिका, कभी अफ्रीका, कभी एशिया के दूसरे देशों में, कभी ऑस्ट्रेलिया में होता हूं और आपका मुझसे संपर्क नहीं, कांटेक्ट नहीं, राबता नहीं, आमना सामना नहीं, बात करने के पर आपको कुदरत नहीं, तो दूसरा क्या तरीका है? पहला तो ये है कि डायरेक्ट मुझसे पूछो, और अगर डायरेक्ट पूछना संभव न हो तो फिर उससे पूछो जो हाशिमी के करीब है, हाशिमी से करीब है, हाशिमी से करीब है। तो या तो रहमान से डायरेक्ट पूछो, अगर पूछने की ताकत तुम में नहीं है तो फिर उससे पूछो जो रहमान के करीब है, रहमान से करीब है, रहमान से करीब है, ये वही करीब है जो उसका अपना हबीब है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, रिसालत तेरे मोती से आजाद। तो खुदा के करीब, उसी करीब को इस्लाम ने कभी रसूल के रूप में दिया, नबी के रूप में दिया, अली के रूप में दिया, गौसे आजम के रूप में दिया, ख्वाजा आजम के रूप में दिया, और आज पूरे हिंदुस्तान को मुहद्दिस आजम के रूप में दिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, रिसालत तेरे मुहद्दिस आजम। एक हमने जाल बनाया, पेड़ लगा, पौधा बना, झाड़ बना, शाखें आई, पत्ती आई, फूल आया, मगर फल तो कहा गया यार पेड़ तो अच्छा था,
زمین اچھی لگے. زمین کا بڑا اثر ہوتا ہے. زمین کا اتنا پربھاؤ ہوتا ہے کہ اگر پنجاب میں کپاس بویا جائے تو بینولوں کے سوا کچھ نہیں ملے گا. روئی نام کی کوئی چیز نہیں ملے گی. اور اگر کہیں پنجاب کا باسمتی گجرات میں بو دیا جائے تو سکڑ جائے گا. اور بنگال بہار میں لے گئے تو کھچڑی بنانے لائق بھی نہیں رہے گا. کیونکہ زمین جب بدل جاتی ہے تو کھیتی کا رزلٹ بھی بدل جاتا ہے. جب مٹی بدل جاتی ہے تو فصل بدل جاتی ہے. اگر گیہوں کو ریگستان تو کھجور کو بھی دلدل میں پیدا نہیں کیا جاتا. چائے کی پتی کے لیے آسام کی زمین اچھی ہے. موٹے چاول کے لیے بہار کی زمین اچھی ہے. باسمتی کے لیے پنجاب کی زمین اچھی ہے. اسلام کی تبلیغ کے لیے فاطمہ زہرا کی زمین اچھی ہے. ایک بات اچھی طرح سے سمجھ لو. بیک گراؤنڈ از مور امپورٹنٹ ٹو بلڈ اپ دا کریکٹر, ٹو بلڈ اپ دا پرسنالٹی. ویکتتو کے نرمان میں, چرتر کے وکاس میں بیک گراؤنڈ دیکھا جائے گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ نہ جانے کتنے قیمتی لوگ محدث اعظم کے ساتھ رہے. ہر ایک اپنے آپ میں انجمن تھا, ہر ایک اپنے آپ میں صاحب علم و فضل. محدث اعظم کے زمانے میں اکابر اہل سنت رہے. میں جانتا ہوں ان کے نام. ایک طرف صدر الافاضل, صدر الشریعہ, شیخ اہل سنت, صاحب الافتخار, مجاہد ملت, حافظ ملت, امین شریعت, عظیم الشان شخصیتیں رہی. لیکن اتہاس ساکھی ہے کہ علی کا گھر چھوڑ کے, فاطمہ کا خاندان چھوڑ کے, کسی بھی قبیلے میں, کسی بھی پریوار میں, کسی بھی فیملی میں 4 پشت خطیب نہیں پیدا ہوئے. محدث اعظم خطیب, ان کا بیٹا خطیب, ان کا پوتا خطیب, پوتے کا بیٹا بھی خطیب. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ دیکھنا پڑے گا کہ محدث اعظم کس زمین کے پھول کا نام. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. صرف اشارہ کر کے گزروں گا کہ ہماری ماں بہنوں میں کوئی ایسی عورت نہیں ہے جو 1 مہینے میں 30 دن نماز پڑھ سکے. کوئی جوان عورت 30 دن نماز نہیں پڑھ سکتی, کیونکہ اس پر ناپاکی کا ایک سمے آئے گا جس میں وہ نماز نہیں پڑھے. چاہے کتنی ہی بڑی معابدہ ہو, چاہے کتنی بڑی زاہدہ ہو, چاہے وقت کی رابعہ بصریہ ہو, اس حالت میں وہ نماز نہیں پڑھے گی. جب پاک ہوگی, صاف ہوگی, نہائے گی, تب نماز شروع ہوگی. ہو جا جب تک نہ ہو تم صاف, نماز ہے معاف. لیکن اسی آسمان کے نیچے